احبار 7واں باب تکثیر اور سلامتی کی قربانیاں۔ اور تکثیر کی قربانی کی یہ شریعت ہے، وہ نہایت مقدس ہے۔ تکثیر کی قربانی سوختنی قربانی کی جگہ میں ذبح کی جائے اور اس کا خون مذبح پر اس کے گردا گرد چھڑکا جائے، اور وہ اس کی دم کی سب چربی اور چربی جو انتڑیوں کو ڈھانپتی ہے چڑھائے، اور دونوں گردے اور ان پر کی چربی جو دونوں پہلوؤں میں ہے، اور کلیجے کی جھلی ماں دونوں گردوں کے جدا کرے، اور کاہن انہیں مذبح پر جلائے کہ خداوند کے لیے آتشین قربانی ہو، کیونکہ یہ تکثیر کی قربانی ہے۔ طبقہ کہانت کا ہر ایک مرد اسے کھائے، پاک جگہ میں وہ کھائی جائے، کیونکہ وہ نہایت مقدس ہے۔ تکثیر کی قربانی قطع کی قربانی کی طرح ہے، دونوں کے لیے ایک ہی شریعت ہے۔ جو کاہن اس سے کفارہ دیتا ہے وہ اسی کی ہوگی، اور جو کاہن کسی شخص کی سوختیں قربانی گزرانتا ہے، گزراننے کے بعد کھال اس کی ہوگی، اور ہر ایک نذر کی قربانی جو تنور میں پکائی گئی یا ہانڈی میں یا توے پر بنائی گئی اس کاہن کی ہوگی جو اسے گزرانتا ہے۔ اور ہر ایک نذر کی قربانی تیل میں ملی ہوئی یا خشک ہارون کے سب بیٹوں کی ہوگی، ہر ایک اپنے بھائی کے برابر۔ اور سلامتی کے ذبیحے کی جو خداوند کے لیے گزرانا جائے یہ شریعت ہے۔ اگر شکرانے کے لیے گزرانا جائے تو وہ شکرانے کے ذبیحے کے ساتھ فطیری روغنی کلچے اور فطیری تیل سے چپڑی ہوئی چپاتیاں اور تیل میں پکے ہوئے میدے کے کلچے گزرانے، خمیری روٹی کے کلچوں کے ساتھ وہ اپنی قربانی ماں شکرانے کے ذبیحے کے جو سلامتی کا ہے گزرانے، اور اس ساری قربانی میں سے ایک خداوند کے روبرو اٹھانے کی نذر کے لیے گزرانے۔ وہ اس کاہن کا ہوگا جو سلامتی کے ذبیحے کا خون چھڑکتا ہے، اور سلامتی کے شکرانے کے ذبیحے کا گوشت قربانی کے دن ہی کھایا جائے، اس میں سے کچھ اگلے دن تک نہ چھوڑا جائے۔ اور اگر اس کی قربانی کا ذبیحہ منت کا یا اپنی خوشی کا ہو تو وہ اس کے گزراننے کے دن میں کھایا جائے، اور جو بچ رہے وہ اگلے دن کھایا جائے۔ لیکن ذبیحے کے گوشت میں سے جو تیسرے دن تک بچ رہے وہ آگ میں جلایا جائے۔ اور اگر سلامتی کے ذبیحے کے گوشت میں سے تیسرے دن کچھ کھایا جائے تو وہ نامقبول ہوگا اور گزراننے والے کا گنا نہ جائے گا، بلکہ وہ مکروہ ہوگا، اور جو شخص اس میں سے کھائے گناہ اس کے سر پر ہوگا۔ اور جو گوشت کسی ناپاک چیز کو چھوئے تو وہ کھایا نہ جائے، بلکہ آگ میں جلایا جائے۔ ہر ایک جو پاک ہے
इस सलामती की कुर्बानी का गोश्त खाए। अगर कोई शख्स जबकि उस पर नजासत है सलामती के ज़बीहे का जो खुदावंद के लिए गुजराना गया गोश्त खाए, तो वो शख्स अपने लोगों में से खारिज किया जाएगा। अगर कोई शख्स नजस चीज को छुए, इंसान की या नापाक चौपाए की नजासत को या पलीद को जो नापाक करती है, और सलामती के ज़बीहे में से जो खुदावंद के लिए गुजराना गया है खाए, तो वो शख्स अपने लोगों में से खारिज किया जाएगा। और खुदावंद ने मूसा से कलाम करके फरमाया, बनी इसराइल से कलाम कर और उनसे कह दे कि सब चर्बी बैल की या भेड़ की या बकरी की वो ना खाएं, और खुद ब खुद मरे हुए और दरिंदों के फाड़े हुए हैवान की चर्बी हर काम में इस्तेमाल की जाए, पर तुम उसे ना खाओ। जो कोई ऐसे चौपाए की चर्बी खाए कि जिससे खुदावंद के लिए आछीन कुर्बानी गुजरानी जाती है, वो अपने लोगों में से खारिज किया जाएगा। और तुम अपने मस्करों में ना परिंदे और ना चौपाए का खून खाओ। और जिस शख्स ने खून में से कुछ खाया, वो शख्स अपने लोगों में से खारिज किया जाएगा। और खुदावंद ने मूसा से कलाम करके फरमाया, बनी इसराइल से खिताब कर और कह कि जो कोई सलामती का ज़बीहा खुदावंद के लिए गुजराने, तो अपने सलामती के ज़बीहे में से खुदावंद के लिए खुद कुर्बानी लाए। वो खुदावंद की आछीन कुर्बानियों को अपने हाथों से उठाए और चर्बी मां सीना के लाए कि सीना हिलाने की कुर्बानी के लिए खुदावंद के सामने हिलाया जाए, और काहिन चर्बी को मज़बा पर जलाए, और सीना हारून और उसके बेटों का होगा। और अपने सलामती के ज़बीहों में से तुम दहना शाना काहिन को उठाने की कुर्बानी के लिए दो। हारून के बेटों में से जो सलामती के ज़बीहे का खून और चर्बी गुजरानता है, दहना शाना उसका होगा। क्योंकि बनी इसराइल की सलामती के ज़बीहों में से मैंने हिलाए जाने का सीना और उठाए जाने का शाना लिया है, और हारून और उसके बेटों को दिया है। ये अबदी फर्ज बनी इसराइल में होगा। ये खुदावंद की आछीन कुर्बानियों में से हारून और उसके बेटों का हिस्सा है, जिस रोज वो नजर किए गए ताकि खुदावंद के काहिन बने, और जिसका खुदावंद ने हुक्म किया है कि उनके मसा के दिन बनी इसराइल में से उन्हें दिया जाए। उनकी पुश्तों के दौरान में ये अबदी फर्ज है। सोख्तनी कुर्बानी और नजर की कुर्बानी और खता की कुर्बानी और तकसीर की कुर्बानी और तकदीस और सलामती के ज़बीहे की यही शरीयत है जिसका खुदावंद ने मूसा को कोहे सीना पर हुक्म दिया, जिस रोज के उसने बनी इसराइल को फरमाया कि बियाबान सीना में खुदावंद के लिए अपनी कुर्बानियां गुजराने।